हाजी साहब, मजलिस रमज़ान की इस मुबारक मजलिस में आपका तहे दिल से इस्तकबाल है। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हाजी साहब, आज का रोज़ा आपको मुबारक हो, आपके घर वालों को मुबारक हो। जी आपको भी। आप तकरीर शुरू करें। नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बअदु, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नल्लाहा व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व बारिक वसल्लिम सलातन व सलामन अलैका या सय्यिदी या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। मुअज़्ज़ज़ और मुकर्रम सामीन करम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि तआला व बरकातुहू। अल्लाह तबारक व तआला का बेपनाह एहसान है कि रब तआला ने हम और आपको रमज़ानुल मुबारक का ये दूसरा अशरा देखना नसीब फरमाया। अल्लाह ताला इस मग़फ़िरत वाले अशरे की हम सब को क़दर की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए और अपने अपने गुनाहों की मुआफ़ी मांगने की अल्लाह तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। हज़रात कराम, हज़रत कअब बिन उजरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं कि एक मर्तबा नबी करीम रऊफ़ुर रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मिंबर के करीब आ जाओ। सब सहाबा कराम हाजिर हो गए। जब हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मिंबर के पहले दर्जे पर कदम मुबारक रखा तो आपने फरमाया आमीन। फिर इसी तरह जब आपने दूसरे सीढ़ी मुबारक पर कदम मुबारक रखा तो आपने फरमाया आमीन। और फिर तीसरे पर जब आपने कदम मुबारक रखा तो आपने फिर फरमाया आमीन। हजरात कराम, जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुतबे से फारग हुए और नीचे उतरे तो सहाबा कराम ने अर्ज़ फरमाया कि आज या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब आप मिंबर रसूल पर तशरीफ़ ले जा रहे थे तो आज आपसे एक ऐसी चीज़ सुनी, ऐसी बात सुनी जो आज से पहले कभी नहीं सुनी थी। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जब मैं मिंबर रसूल पर तशरीफ़ ले जा रहा था तो उस वक्त हज़रत सैयदना जिब्रील अलैहिस्सलाम मेरे सामने आए, मेरे पास तशरीफ़ लाए और जब मैंने पहले दर्जे पर कदम मुबारक रखा तो हज़रत सैयदना जिब्रील अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि हलाक और बर्बाद हो जाए वो शख्स जिसने रमज़ान मुबारक का महीना पाया और अभी उसकी मग़फ़िरत नहीं हो पाई, यानी रमज़ान का महीना गुजर गया लेकिन बंदा अपनी गुनाहों से तौबा नहीं कर पाया, रब की बारगाह में मग़फ़िरत नहीं तलब कर पाई, या बंदा गुनाह करते रह गया और रमज़ान निकल गई। मेरे आका और मौला सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया आमीन। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब दूसरी सीढ़ी मुबारक पर जब मैंने कदम मुबारक रखा तो हज़रत सैयदना जिब्रील अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि हलाक और बर्बाद हो जाए वो शख्स जिनके सामने मेरा जिक्र किया जाए, यानी मेरा नाम मुबारक लिया जाए और वो दरूद न भेजे मुझ पर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम न पढ़े। मैंने फरमाया आमीन। और फरमाया जब मैंने तीसरे दर्जे पर कदम मुबारक रखा तो हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि हलाक और बर्बाद हो जाए वो शख्स जिसके सामने उसके वालिदैन या उनमें से कोई एक बुढ़ापे को पा जाए और वो उसकी खिदमत कर कर जन्नत में दाखिल न करा पाए। फरमाया मैंने कहा आमीन। मुअज़्ज़ज़ और मुकर्रम सामीन करम, इस हदीस शरीफ के अंदर तीन लोगों के बारे में, तीन गिरोह के बारे में तज़किरा किया। गिरोह वो है जिनके ऊपर अल्लाह की नाराज़गी है, हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलातु वस्सलाम की नाराज़गी है और मेरे आका व मौला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नाराज़गी है।
ان میں سے سب سے پہلا وہ جو رمضان المبارک کے اندر میں بھی گناہ کرتا رہے اور رمضان المبارک کے اندر اپنی مغفرت نہ کرا پائے. یہ عشرہ جو ہے یہ مغفرت کا عشرہ ہے. اس کے اندر اپنی گناہوں سے نادم ہو کر رب کی بارگاہ میں خوب گڑ گڑا کر اپنی گناہوں سے توبہ کریں، معافی مانگے اور رب تعالی سے رب کی رضا چاہے. میرے معزز سامعین کرام، دوسرا گروہ وہ ہیں جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بغض رکھتے ہیں. آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا نام سنتے ہیں لیکن آقا پر درود و سلام نہیں پڑھتے. میرے معزز سامعین کرام، یہ رمضان جس کی آج ہم فضیلت اور برکتیں سنتے ہیں، یہ قرآن جس کو ہم تراویح میں سنتے ہیں اور پڑھتے ہیں، میرے معزز سامعین کرام کس کا صدقہ ہے؟ یہ میرے آقا و مولا صلی اللہ علیہ وسلم کا صدقہ ہے کہ ہمیں رمضان جیسی عظیم برکت والی مہینہ عطا فرمائی اور قرآن جیسی عظیم نعمت اور برکت والی کتاب عطا فرمائی. اس لیے سامعین کرام، جب آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا نام آئے تو پیار اور محبت سے جھوم کر آقا پر درود پڑھا کرو، سلام بھیجا کرو اور پکارا کرو صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. اسی طرح جن کے والدین حیات ہیں، میرے معزز سامعین کرام، میرے آقا نے فرمایا کہ ماں کے قدموں تلے جنت ہے. اگر جنت کمانا چاہو، اگر جنت دیکھنا چاہو تو میرے معزز سامعین کرام اپنی ماں باپ کی خدمت کرو، اپنی ماں باپ کا ادب و احترام کرو. فرمایا رب تعالی کی ناراضگی، حضرت جبریل علیہ السلام کی ناراضگی اور میرے آقا و مولا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ناراضگی اس شخص کے اوپر ہے جس کے ماں باپ ان سے ناراض ہے. یہ فرمایا بندہ چاہے کتنا نوافل پڑھنے والا ہو، بندہ چاہے صدقہ و خیرات کرنے والا ہو، فرمایا ہر سال حج کرنے والا ہو، لیکن ان کے ماں باپ ان سے ناراض ہیں، ان کے ماں باپ خفا ہیں، تو میرے معزز سامعین کرام سارے عبادتوں سے پہلے سب سے پہلے اپنی ماں باپ کی بارگاہ میں جا کر معافی مانگو، گڑ گڑاؤ، توبہ کرو، ماں باپ کو راضی کرو، اس لیے کہ ماں باپ کی رضا میں اللہ کی رضا ہے اور ماں باپ کی ناراضگی میں اللہ کی ناراضگی ہے. معزز اور مکرم سامعین کرام، جس نے اس مہینے کے اندر کوئی حرام کام کیا، شراب پی لی، زنا کیا اور جو بھی بری کام ہیں جس سے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے رکنے کا حکم فرمایا، اگر فرمایا بندہ ان سارے چیزوں سے نہیں رکا تو آسمان کے تمام فرشتے اس کے اوپر لعنت کرتے ہیں. بس اگر یہ شخص، میرے آقا نے فرمایا اگر یہ شخص اگلے رمضان کو پانے سے پہلے ہی مر گیا تو اس کے پاس کوئی ایسی نیکی نہیں ہوگی جو اسے جہنم کی آگ سے بچا سکے. بس تم رمضان المبارک کے معاملے میں خوب اللہ سے ڈرو، کیونکہ جس طرح اس مہینے میں تمام مہینوں کے مقابلے میں نیکیاں بڑھا دی جاتی ہے، اسی طرح گناہوں کے معاملے میں بھی اس کا جو ہے عذاب بڑھا دیا جاتا ہے. میرے معزز سامعین کرام، اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا فرماؤ کہ اللہ تعالیٰ مجھے بھی اور پوری عالم امت مسلمین کی حتمی مغفرت عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ المبین.